बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मक्का के इर्द गिर्द कई छोटे छोटे कबीले मुकीम थे। इन्हीं में से एक कबीला बनु अराश था। एक शख्स जो कि बनु अराश कबीले से ताल्लुक रखता था, उसके पास कोई मुस्तकिल रोजगार ना था और ना ही वो आला दर्जे का कोई ताजर था। ताहम उस दौर में क्योंकि तजारत का पेशा खासा अहम हुआ करता था, लिहाजा उसने भी वैसा ही किया। वो अपने पास मौजूद रकम के मुताबिक अपने कबीले से मवेशी खरीदता और मक्का चूंकि बड़े बड़े सरदार वहां मौजूद थे तो उन्हें लाकर बेच दिया करता था। ये काम उसका मामूल बन चुका था। वो अक्सर जानवर मक्का के बाजार में लाकर बेचता। किसी बदबख्त ने उसे ये भी कह रखा था कि नाउजुबिल्लाह यहां पर एक जादूगर है, बस तुम उसके बहकावों से बचकर रहना। उसने नबूवत का दावा किया है। अब उस ताजर के लिए ये जगह नई थी, इसलिए उसने उस बताने वाले शख्स का यकीन कर लिया और मजीद कोई सवाल ना किया। एक दिन वो ताजर अपने हमरा 2 बेहतरीन ऊंट फरोख्त के लिए लाया, लेकिन उसकी बदकिस्मती की उस दिन उससे वो ऊंट अबू जहल खरीद लिए और जब कीमत अदा करने की बारी आई तो कहने लगा, कल मेरे घर आकर पैसे वसूल कर लेना। ताजर ने कहा, मैं आपका घर कहां तलाश करूंगा। अबू जहल ने उसे अपने घर का रास्ता समझा दिया। खैर वो बेचारा मरता क्या न करता। अबू जहल की जालिमाना सरदारी का कुछ इल्म तो था ही, इसलिए उसने ज्यादा जोर नहीं दिया और अगले रोज कीमत लेने पर राजी हो गया। मक्का में उस ताजर का कोई न था, न कोई घर न ठिकाना। रात उसने गलियों में गुजार दी। अगली सुबह वो अबू जहल के घर पहुंचा। दरवाजे पर दस्तक दी। अबू जहल बाहर आया। उसे देखकर उस शख्स ने अपनी कीमत का तकाजा किया तो कहने लगा, अभी मेरे पास पैसे नहीं है, तुम कल आ जाना। वो ताजर बहुत मायूस होकर आ गया। अगले रोज भी ऐसा ही हुआ। खैर 3 दिनों तक अबू जहल के दरवाजे पर जाता रहा, लेकिन अबू जहल ने उसकी कीमत अदा नहीं की। इसी तरह 3 दिन गुजर गए। चौथे रोज वो अबू जहल के दरवाजे पर गया और बात को जरा जोर देकर कहा, जनाब मैं 3 दिन से भूखा हूं और गलियों में रात बसर कर रहा हूं। मैं यहां पर बेगाना हूं, मेरा यहां अपना कोई नहीं है, मेरे पास वापसी का जरिया भी नहीं है। मेहरबानी फरमाइए और मेरे जानवरों की कीमत दे दे। अबू जहल जो था ही बेईमान, दिल की बात जुबान पर ले आया। कहने लगा, चल दफा हो जाए यहां से, मैं तुम्हें तुम्हारे पैसे नहीं दूंगा, जिससे मिले ले लेना। वो ताजर तो जैसे हवास बाख्ता हो गया। 3 दिन की मुसलसल इंतजार और भूखे पेट के साथ उसकी मेहनत के पैसों की अदायगी से उसको कोरा जवाब मिल गया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। आसपास के लोगों से पूछने लगा, मुझे बता दो कि मक्का के सरदार कहां मिलेंगे ताकि मैं उनसे शिकायत करूं, शायद वो मेरी मदद करें। उसे बताया गया कि खाना काबा में चले जाओ, मक्का के सरदार वहीं पर मौजूद होंगे। वो पूछता पूछता खाना काबा के पास आ गया। वो ताजर कहता है, मैं हरम शरीफ में दाखिल हुआ तो देखा एक टोली में अबू सुफियान, उतबा, शैबा और दीगर सरदार बैठे हैं। मैं उनके पास गया और कहने लगा, मुझे आप लोगों की मदद की जरूरत है। मैं परदेसी हूं, यहां जानवर फरोख्त करने आया था, लेकिन एक शख्स ने मुझसे जानवर तो ले लिए मगर अब मेरे पैसे नहीं देता। उतबा ने गरज कर कहा, कौन है जो तुम्हारे पैसे नहीं देता, मुझे बताओ, मैं देखता हूं। ताजर कहता है कि मैंने कहा अब कि उसका नाम अबू जहल है। वो सब खामोश हो गए, उनकी गर्दनें झुक गईं और कहने लगे कि तुम बहुत बुरे आदमी के यहां पहुंच गए हो, हम कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि वो हमसे भी ज्यादा ताकतवर सरदार है। ये सुनकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। मैं कांपने लगा कि अब मैं क्या करूं, मेरे पास तो अब कुछ भी नहीं। अब वो ताजर कहता है कि उतबा ने मजाक किया और कहा कि वो जो काबा के साथ टेक लगाए बैठा है उसके पास जाओ, वो तेरा मसला हल करवा सकता है। लेकिन ये कहते ही वो सब सरदारान हंसने लगे। ताजर कहता है कि मैं हैरान हुआ कि मुझे उनके पास जाने को भी कहते हैं और मेरा मजाक भी करते हैं, मैं करूं तो क्या करूं। लेकिन डूबते को तिनके का सहारा। अब वो ताजर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब चल पड़ा। वो आपको नहीं पहचानता था, लिहाजा उसने आपको वज़ाइफ पढ़ते देखा तो एक तरफ बैठ गया, ये सोचकर कि जब आप फारिग होंगे तो वो अर्ज करेगा।
مگر سبحان اللہ شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جیسے ہی وہ آدمی پیچھے آ کر بیٹھا، آپ نے اپنا رخ اس کی طرف پلٹ لیا اور صرف 2 باتیں کہیں۔ فرمایا، پردیسی لگتے ہو اور پریشان معلوم ہوتے ہو۔ وہ تاجر کہتا ہے کہ مجھے ایسا لگا کہ جیسے مجھے میری بچھڑی ماں مل گئی ہو۔ ان کی شفقت اور پیار کی دیکھ کر میری آنکھوں سے آنسو کی لڑیاں بہہ نکلی۔ جیسے ہی میری آنکھوں سے آنسو نکلے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ میرا نام پوچھا اور کام، بلکہ میرے کندھے پر تھپکی دی اور فرمایا، فکر نہ کر، تو جیسے کہے گا تیرا کام ہو جائے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا بازو تھاما اور مجھے گھر لے آئے۔ ایک ٹوٹی چٹائی پر مجھے بٹھا دیا اور میرے لیے اپنے مبارک ہاتھوں سے ایک پیالے میں کھجور اور دودھ پیش کیا۔ میں 3 دن کا بھوکا تھا۔ میں نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ جب کھا چکا تو مجھ سے فرمانے لگے، اب مجھے بتاؤ تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ میں نے سارا ماجرا بیان کر ڈالا۔ وہ فرمانے لگے، فکر مت کرو، وہ خود تمہارے پیسے دے گا۔ مجھے اپنے ہمراہ لے آئے اور ابو جہل کے دروازے پر پہنچے۔ دستک دی، دروازہ کھلا، سامنے ابو جہل تھا۔ اسی لمحے میں نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جھکی ہوئی نظروں کو اٹھتے ہوئے دیکھا۔ ابو جہل سامنے کھڑا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بس ایک جملہ ادا کیا، مگر اس جملے میں کیا طاقت تھی کہ ابو جہل لرز گیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو جہل، تیرا کیا خیال ہے کہ پیسے دبانے والے اور لوگوں کو ستانے والے بڑے سردار ہوتے ہیں؟ غریبوں کا خون چوس کر سردار بنے گا؟ لا جلدی اس کے پیسے لوٹاؤ۔ ابو جہل کی ٹانگیں کانپنے لگیں اور کہنے لگا، جی میں ابھی اس کے پیسے دیتا ہوں۔ اس کے اونٹوں کی قیمت ابو جہل نے ادا کی اور یہ واقعہ اس تاجر کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کا سبب بنا، جس کو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں غلط بیانی کر کے بدزن کر دیا گیا تھا۔ تاجر کو اس کے پیسے مل گئے۔ جب وہ جانے لگا تو اس نے پوچھا، اے مہربان انسان، آپ کون ہیں اور آپ کا نام کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چھوڑیے جناب، آپ کا کام ہو گیا، آپ جائیے۔ وہ تاجر کہتا ہے کہ میں جیسے ہی پلٹا، مجھے راستے میں مکے کا وہی آدمی ملا جس نے مجھے بتایا تھا کہ مکہ میں ایک جادوگر رہتا ہے۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا، ارے بھائی، تم اس جادوگر کے پاس کیسے پھنس گئے ہو؟ یہ تو وہی جادوگر ہے جو اپنے آپ کو نبی مانتا ہے۔ تاجر کہتا ہے کہ میں نے اس آدمی کا ہاتھ جھٹک کر کہا، ارے بدبخت، میں نے دنیا دیکھی ہے مگر میں نے آج تک ان جیسا نہیں دیکھا۔ اس کے بعد تاجر پلٹ کر حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے جاتا ہے، ان کے پاؤں سے لپٹ جاتا ہے اور کہتا ہے، میں اقرار کرتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول اور نبی ہیں، مجھے بھی اپنے دین میں شامل کر لیجئے۔ اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو کلمہ پڑھاتے ہیں اور وہ مسلمان ہو جاتا ہے۔ اس واقعے میں ہم سب کے لیے بہت بڑا سبق موجود ہے۔ وہ یہ ہے کہ کیا وہ آدمی اپنے پیسوں کے ملنے کی وجہ سے مسلمان ہوا؟ نہیں، بلکہ اس کے پیسے مل چکے تھے، وہ جانے والا تھا، لیکن جس چیز نے اس کے دل پر اثر کیا وہ تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق، آپ کا اعلیٰ کردار اور آپ کی بے پناہ شفقت۔ یہی وہ چیز تھی جس نے اس کے دل کو پگھلایا اور اس نے اسلام قبول کر لیا۔ تاریخ اسلام پر اگر نظر دوڑائیں تو کسی بھی آدمی پر زبردستی نہیں کی گئی، کسی کو بھی زبردستی مسلمان نہیں کیا گیا، بلکہ جتنے لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائے، جتنے لوگوں نے اسلام قبول کیا، اور ان کے پیچھے وجہ صرف ایک تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق۔ اس لیے قرآن پاک میں ارشاد ہے کہ ہم نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اخلاق کے اعلیٰ مرتبے پر فائز کیا ہے۔ نماز، روزہ، حج اور تمام نیکیاں اپنی جگہ، لیکن جس انسان کے اندر اخلاق نہ ہو اس کے لیے ساری نیکیاں کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اس لیے اپنے اخلاق کو بلند کیجیے، یہی وہ چیز ہے جو آپ کو لوگوں سے ممتاز کرتی ہے۔